नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है कि बुर्किना फासो जैसे खुश्क और गरीब मुल्क में जहां बारिश एक नेमत से कम नहीं, वहां के सदर इब्राहिम ट्रावरे ने पानी को जमीन के नीचे दफन करने का फैसला क्यों किया? ये सिर्फ पानी महफूज करने का मंसूबा नहीं, बल्कि एक इनकलाबी कदम है जिसने दुनिया के माहिरीन को हैरान कर दिया। ट्रावरे ने डैम्स, जेर जमीन पानी के जखायर और समंदर से मीठा पानी लाने के मंसूबे के जरिए पूरे मुल्क को खुश्क साली और पानी की कमी से बचाने का विजन अमली शक्ल दी, ताकि हर कतरा पानी महफूज रहे और आने वाली नस्लों के लिए जिंदगी की जमानत बने। यही वजह है कि बुर्किना फासो का हर गैलन पानी अब एक कीमती कौमी खजाना है। दोस्तों, अगर हम बुर्किना फासो के नक्शे पर नजर डालें तो साफ दिखाई देता है कि ये एक ऐसा मुल्क है जिसका ज्यादातर हिस्सा सहरा और खुश्क जमीनों पर मुश्तमिल है। यहाँ बारिश होना किसी खुशकिस्मती से कम नहीं। माहिरीन के मुताबिक पूरे साल में औसतन सिर्फ 700 से 800 मिलीमीटर बारिश होती है और बाज इलाकों में ये मिकदार उससे भी कहीं कम है। अब खुद सोचे, जब खेतों को पानी न मिले, जानवर प्यासे रह जाएं और शहरों में पीने के पानी की कमी हो, तो जिंदगी किस हद तक मुश्किल हो जाती है। गर्मी का आलम यह है कि बुर्किना फासो में दर्जा हरारत अक्सर 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। ऐसे में अगर पानी जमीन की सतह पर रखा जाए तो चंद ही लम्हों में बुखारात बनकर गायब हो जाता है। यानी पानी का जितना भी कीमती जखीरा ऊपर रखा जाए, वो ज्यादा देर महफूज रह ही नहीं सकता। यही वजह है कि इब्राहिम ट्रावरे ने यह सोचा कि अगर पानी को जिंदा रखना है और आने वाली नस्लों के लिए महफूज करना है, तो इसे जमीन के अंदर दफन करना होगा, जहां सूरज की जलाने वाली गर्मी और खुश्क हवा का असर ना पड़ सके। माहिरीन भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अगर बुर्किना फासो ने सिर्फ बारिश पर इन्हिसार किया तो ये मुल्क आने वाले बरसों में मुकम्मल तौर पर खुश्क साली का शिकार हो जाएगा। इसी खतरे को भांपते हुए ट्रावरे ने बड़े मंसूबे बनाए ताकि पानी जाया होने से बचाया जा सके और पूरे मुल्क के लिए एक मुस्तकिल निजाम बनाया जा सके। इसीलिए उन्होंने सबसे पहले माहिरीन की रिपोर्ट्स और वार्निंग्स पर गौर किया। माहिरीन का कहना था कि महदूद बारिश के जखायर और जेर जमीन पानी पर इन्हिसार करने की सूरत में ज्यादा देर तक मुल्क को सहारा देना नामुमकिन है। अगर पानी इसी रफ्तार से इस्तेमाल होता रहा तो आइंदा बरसों में खेत खुश्क हो जाएंगे, शहरों में पीने के लिए पानी नहीं बचेगा और लाखों लोग नकल मकानी पर मजबूर हो जाएंगे। ये वो वक्त था जब ट्रावरे ने ऐलान किया कि वो बुर्किना फासो के पानी के मसले को सदियों के लिए हल करना चाहते हैं, न कि सिर्फ चंद सालों के लिए। उनका विजन ये था कि पानी को सिर्फ ऊपर महफूज करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि इसे जेरे जमीन दफन करके एक ऐसा निजाम बनाया जाए जो गर्मी, खुश्क साली और बुखारात से महफूज हो। इस मकसद के लिए उन्होंने मुल्की और गैर मुल्की इंजीनियरों को साथ मिलाया और एक नई हिकमत अमली तैयार की। ट्रावरे ने आवाम को यह पैगाम दिया कि अगर हम आज कुर्बानी नहीं देंगे तो कल हमारी आने वाली नस्लें प्यास से मर जाएंगी। यही वजह है कि उन्होंने अपने मंसूबों को सिर्फ वक्ती सहूलत नहीं, बल्कि एक कौमी बका की जंग करार दिया। और यही जंग दरअसल बुर्किना फासो के लिए एक नई उम्मीद की किरण बनकर सामने आई। नाजरीन, इसी विजन को अमली जामा पहनाने के लिए इब्राहिम ट्रावरे ने सबसे पहले डैम्स की तामीर पर तवज्जो दी। बुर्किना फासो में सदियों से बारिश का पानी जाया होकर रेत में जज्ब हो जाता था या सैलाब की सूरत में बहकर खत्म हो जाता था। लेकिन ट्रावरे ने फैसला किया कि बारिश के एक एक कतरे को महफूज किया जाए। इस मकसद के लिए मुल्क भर में मुतअद्दिद छोटे बड़े डैम्स बनाए गए ताकि बारिश और सैलाबी पानी को रोककर बाद में इस्तेमाल के काबिल बनाया जा सके। ये डैम सिर्फ पानी जखीरा करने के लिए नहीं, बल्कि ज़रई निजाम को सहारा देने के लिए भी थे। किसान जो पहले बारिश के इंतजार में फसलें जाया कर बैठते थे, अब इन डैम्स के जरिए खेतों को बाकायदा पानी मिलने लगा। खेत सरसब्ज हुए, अनाज की पैदावार में इजाफा हुआ और देही इलाकों की मईशत बेहतर होना शुरू हो गई। आपको जानकर हैरत होगी कि ट्रावरे ने सिर्फ छोटे मकामी डैम्स पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि कुछ बड़े डैम्स की तामीर का भी आगाज किया जो लाखों लोगों को फायदा पहुंचा सकते हैं। इन मंसूबों के तहत न सिर्फ पानी महफूज किया जा रहा है, बल्कि जेर जमीन पानी के जखायर को भी रिचार्ज किया जा रहा है ताकि मुस्तकबिल में बहरान की शिद्दत कम हो सके। यूं कह लीजिए कि ये डैम्स बुर्किना फासो के लिए जिंदगी की नई सांस है, वो सांस जिसके बगैर ये मुल्क खुश्क साली और भूख का शिकार हो जाता। नाजरीन, अब डैम्स के बाद इब्राहिम ट्रावरे ने अपनी तवज्जो जमीन के नीचे छुपे उस खजाने की तरफ मबजूल की जिसे हम जेर जमीन पानी या एक्वाफरूस कहते हैं। बुर्किना फासो की सरजमीन के नीचे हजारों साल पुराना पानी मौजूद है जो उस वक्त जमा हुआ था जब यह खित्ता आज की तरह खुश्क नहीं था, बल्कि हरा भरा और सरसब्ज था।
ماہرین اس پانی کو فوسل واٹر کہتے ہیں کیونکہ یہ بارشوں اور دریاؤں کے اس دور کے ذخیرہ ہے جو اب ختم ہو چکا ہے۔ لیکن اس پانی کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ یہ دوبارہ پیدا نہیں ہوتا، یعنی اگر آج ہم اسے نکال لیں تو کل کے لیے کچھ باقی نہیں بچے گا۔ یہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے کوئی شخص اپنی پرانی جمع شدہ دولت خرچ کرتا رہے لیکن نئی آمدنی نہ ہو۔ وقتی طور پر وہ سکون میں رہتا ہے، مگر ایک دن آتا ہے جب خزانہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہی خطرہ برکینا فاسو پر بھی منڈلا رہا ہے۔ ابراہیم تراورے نے اس بات کو بخوبی سمجھا اور اعلان کیا کہ زیر زمین پانی کو اندھا دھند نکالنے کے بجائے اس کے استعمال میں حکمت عملی اپنائی جائے۔ زرعی، صنعتی اور شہری پانی کی فراہمی کا نظام ایسا بنایا جائے کہ فوسل واٹر پر مکمل انحصار نہ ہو، بلکہ اس کے ساتھ نئے ذرائع بھی پیدا کیے جائے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اسے قومی امانت قرار دیا اور ہدایت کی کہ پانی کے ہر قطرے کو سنبھال کر استعمال کیا جائے۔ یہ زیر زمین پانی ایک طرف برکینا فاسو کی امید ہے تو دوسری طرف ایک بڑی وارننگ بھی کہ اگر اس پر قابو نہ پایا گیا تو آنے والے سالوں میں یہ خزانہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں اس منصوبے کے اس حصے کی طرف جس نے ابراہیم تراورے کو سب سے زیادہ سوچنے پر مجبور کیا۔ برکینا فاسو کے پاس سمندر نہیں ہے، لیکن قریبی افریقی ممالک جیسے گنی اور آئیوری کوسٹ کے پاس ساحل موجود ہے۔ تراورے نے فیصلہ کیا کہ اگر ملک کو بچانا ہے تو ہمیں ہمسائے ممالک کے ساتھ مل کر سمندری پانی کو میٹھا کرنے کے منصوبے شروع کرنے ہوں گے۔ یہاں سے کہانی ایک نئے موڑ پر آئی۔ سمندری پانی قدرتی طور پر نمکین ہوتا ہے اور اسے پینا یا زراعت میں استعمال کرنا ناممکن ہے، لیکن موجودہ ٹیکنالوجی نے اس ناممکن کو ممکن کر دیا۔ اس عمل کو ڈی سیلینیشن کہا جاتا ہے، یعنی سمندری پانی کو صاف کر کے میٹھے پانی میں تبدیل کرنا۔ یہ ٹیکنالوجی آسان نہیں ہے۔ اس میں کھربوں لیٹر پانی کو صاف کرنے کے لیے بڑے پلانٹس کی ضرورت ہوتی ہے جہاں نمک اور دیگر اجزاء علیحدہ کیے جاتے ہیں اور پانی پینے اور زراعت کے قابل بنایا جاتا ہے۔ ابراہیم تراورے نے فیصلہ کیا کہ برکینا فاسو اپنی تاریخ میں پہلی بار ساحلی ممالک کے ساتھ ایسے معاہدے کرے گا جہاں بڑے بڑے ڈی سیلینیشن پلانٹس بنائے جائیں گے اور صاف پانی پائپ لائنز کے ذریعے اندرون ملک لایا جائے گا۔ اگرچہ یہ منصوبہ انتہائی مہنگا ہے اور اس میں توانائی کا استعمال بھی زیادہ ہوتا ہے، لیکن تراورے نے اعلان کیا کہ قوم کی بقا کے لیے ہر قربانی دی جائے گی۔ یہ قدم برکینا فاسو کو ان چند افریقی ممالک میں شامل کر رہا ہے جو سمندر سے اپنی پانی کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہی وہ ویژن ہے جس نے دنیا کو حیران کر دیا کہ ایک غیر ساحلی ملک بھی اگر ارادہ کرے تو سمندر سے پانی لا سکتا ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں سب سے حیرت انگیز منصوبے کی طرف جس نے برکینا فاسو کے صحرا کو دنیا کی توجہ کا مرکز بنا دیا، اور وہ ہے ابراہیم تراورے کا زیر زمین دریا۔ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا، ایک ایسا دریا جو سطح زمین پر نظر نہیں آتا بلکہ ہزاروں میل لمبی پائپ لائنز کی شکل میں زمین کے نیچے بہتا ہے۔ تراورے نے ماہرین کو حکم دیا کہ سمندری پانی کو صاف کرنے کے بعد اسے براہ راست کھلا چھوڑنے کے بجائے زمین کے نیچے پائپ لائن سسٹم کے ذریعے پورے ملک میں پہنچایا جائے۔ یہ منصوبہ بظاہر ایک پائپ لائن نیٹ ورک ہے، مگر حقیقت میں اسے لوگ انویزیبل ریور کہتے ہیں، یعنی وہ دریا جو نظر نہیں آتا لیکن پورے ملک کو زندگی دیتا ہے۔ ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ ابراہیم تراورے کا ویژن صرف پانی کا ذخیرہ کرنے کا نہیں بلکہ ایک پورے ملک کی بقا اور ترقی کا منصوبہ ہے۔ زیر زمین پانی، چھوٹے بڑے ڈیمز، سمندری پانی صاف کرنے کے منصوبے اور زمین کے نیچے بہنے والا انویزیبل ریور، یہ سب اقدامات برکینا فاسو کو خشک سالی، بھوک اور معیشتی کمزوری سے بچانے کے لیے ہیں۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ حوصلہ، حکمت اور ویژن کے بغیر کوئی ملک اپنی تقدیر نہیں بدل سکتا۔ ایک انسان کا فیصلہ، ایک لیڈر کا ویژن ہزاروں زندگیاں بچا سکتا ہے اور پوری قوم کو امید دے سکتا ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ دنیا کے ان چھپے حقائق کو جانیں اور ایسے رہنماؤں کی کہانیاں دیکھیں جو حقیقت میں فرق پیدا کر رہے ہیں، تو ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس میں اپنی رائے ضرور لکھیں۔ یاد رکھیں، حقیقی طاقت صرف وسائل میں نہیں بلکہ ویژن، عزم اور منصوبہ بندی میں چھپی ہوتی ہے۔